अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि करबला के मैदान का एक ऐसा वाकया जिसे पहले आपने शायद कभी नहीं सुना होगा। जी हां मेरे दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हजरत इमाम हुसैन रजियल्लाह ताला अन्नो के घोड़े के बारे में। यानी हजरत इमाम हुसैन के घोड़े का नाम क्या था आपके पास, ये घोड़ा कहां से आया था और इस घोड़े की क्या खासियत थी। इस वीडियो में हम आपको इमाम हुसैन रजियल्लाहु ताला अन्हो के घोड़े के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं और साथ में करबला के मैदान में इस घोड़े की वफादारी का एक ऐसा वाकया बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों से आंसू आ जाएंगे। इसीलिए मेरे दोस्तों, आज की यह वीडियो आप तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको हजरत इमाम हुसैन से सच्ची और पक्की मोहब्बत है तो इसलिए मेरे दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो चलिए मेरे दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि हजरत इमाम हुसैन के घोड़े का नाम जुलझना था। जुलझना को एक मर्तबा इराक के एक बादशाह ने अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तोहफे में दिया था। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का यह मौजज़ा है कि आप जिसके घोड़े में एक बार बैठ जाया करते थे तो फिर उस घोड़े का उम्र बढ़ जाया करता था, यानी कि फिर वो घोड़ा कभी भी बूढ़ा नहीं होता था। इसी वजह से इतने सालों के बाद भी करबला के मैदान में यह घोड़ा बिल्कुल तरोताजा और जवान था। मेरे दोस्तों, हजरत इमाम हुसैन के इस घोड़े की रफ्तार और इसकी खास बात और इसकी खूबसूरती की वजह से इसका नाम जुलझना रखा गया था। जब भी यह घोड़ा जंग के मैदान में दुश्मनों पर हमलावर होता तो ऐसा लगता कि यह घोड़ा दौड़ नहीं रहा है बल्कि उड़ रहा है। इसीलिए इसे झुलझना यानी दो परों वाला घोड़ा कहा जाने लगा। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को बचपन से ही इस घोड़े से बहुत लगाव था। एक बार हजरत इमाम हुसैन अपने नाना यानी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस घोड़े के पास थे, साथ में आपके कुछ साथी भी थे। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपने नवासे हजरत इमाम हुसैन को देखा तो बड़े खुश हुए और पूछने लगे, बेटा क्या तुम इस घोड़े पर सवार होना चाहते हो? यह बात सुनकर हजरत इमाम हुसैन ने हाँ में जवाब दिया। यानी हजरत इमाम हुसैन ने जवाब दिया कि हाँ, मैं इस घोड़े पर सवार होना चाहता हूं। आपकी आवाज इस घोड़े को यानी झुलझना को सुनाई दी। फौरन दौड़ता हुआ हजरत इमाम हुसैन के कदमों में आकर बैठ गया ताकि आप आसानी से उस घोड़े पर बैठ सको। इसके बाद हजरत इमाम हुसैन झुलझना पर बैठे और आपने उस घोड़े की सवारी की। इसको देखकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फरमाने लगे, बेटा यह वही घोड़ा है जो यौम आशूरा के दिन आपकी मदद करेगा। फिर आपने इस घोड़े को हजरत इमाम हुसैन के हवाले कर दिया, यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का झुलझना हजरत इमाम हुसैन के पास आ गए। फिर करबला के मैदान में झुलझना ने हजरत इमाम हुसैन से वो मोहब्बत वो वफा की जिसको देखकर खुद वफा भी झुलझना पर नाज करने लगी। मेरे दोस्तों, हजरत इमाम हुसैन के घोड़े झुलझना के बारे में यह बात काफी मशहूर है कि यजीदियों के इमाम हुसैन पर पानी रोके जाने के बाद इस घोड़े को यानी झुलझना को करबला के मैदान में काफी बार पानी पीने का मौका मिला था, लेकिन झुलझना ने पानी नहीं पिया। उन्होंने हजरत इमाम हुसैन के साथ में पानी ना पीकर अपने वादे वफा का नाम कर दिया, जिसको देखकर खुद वफा ने भी झुलझना पर नाज किया। उसके बाद जब करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन हजरत इमाम हुसैन झुलझना से नीचे गिरे तो आपका यह घोड़ा आपके सामने इस तरह से आकर के खड़ा हो गया कि फिर यजीदियों की तरफ से आने वाली हर तीर को अपने जिस्म पर झेलने लगा। और उस वक्त झुलझना के जिस्म पर इतनी तीर लगी कि उसके जिस्म का कोई भी हिस्सा बाकी नहीं रहा। रिवायतों में है कि झुलझना को इतने तीर लगने के बावजूद भी हजरत इमाम हुसैन के इस घोड़े ने 60 से ज्यादा यजीदियों को मौत के घाट उतार दिया था। उसके बाद जब उन जालिमों ने हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों को शहीद कर दिया तो आपका यह घोड़ा झुलझना तमाम लाशों के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा और जोर जोर से हिनहिनाने लगा। फिर झुलझना हजरत इमाम हुसैन के लाश के पास आकर ठहर गया और अपनी पेशानी को इमाम हुसैन के खून से तर कर लिया। फिर अपने पांव को
کربلا کی زمین پر اس طرح مارا اور اتنی زور سے آواز نکلی کہ پورے میدان میں چھا گیا۔ یہ دیکھ کر دشمنوں کے بھی پسینے چھوٹ گئے۔ اس وقت عمر سعد کی نظر اس گھوڑے پر پڑی۔ اپنے لوگوں سے کہنے لگا، اس گھوڑے کو میرے پاس لایا جائے۔ یہ گھوڑا اللہ کے رسول کے بہترین گھوڑوں میں سے ایک گھوڑا ہے۔ عمر بن سعد کے کہنے پر لوگ اس گھوڑے کو پکڑنے کے لیے دوڑنے لگے۔ جیسے ہی وہ لوگ جھلجنا کے قریب گئے، جھلجنا نے اس قدر اپنا پاؤں مارا کہ ان سب کو واپس وہاں سے بھاگنے کا موقع نہیں ملا۔ وہ لوگ وہیں پر ڈھیر ہو گئے۔ یہ دیکھ کر عمر ابن سعد چلایا، اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو، دیکھتے ہیں یہ کیا کرتا ہے۔ پھر جھلجنا لوگوں کے ہجوم سے نکلا اور حضرت امام حسین کے پاس آ کر اپنی پیشانی کو حضرت امام حسین کے خون سے سرخ کر لیا۔ پھر اس طرح سے رویا کہ جیسے کوئی عورت اپنے جوان بیٹے کی لاش پر روتی ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے دوستوں، کربلا کے واقعے کے بعد ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام باقر رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور دستے ادب کو جوڑ کر نہایت ہی ادب سے عرض کرنے لگا، امام وقت، آپ کربلا کے میدان میں موجود تھے۔ ہم نے سنا ہے کہ جب امام حسین گھوڑے سے نیچے آئے تو جھلجنا آپ کو کہہ رہا تھا اور زور زور سے آپ سے کچھ کہہ رہا تھا، اے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے، آپ ہمیں بتائیں کہ اس وقت وہ گھوڑا حضرت امام حسین سے کیا کہہ رہا تھا۔ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت امام باقر رحمت اللہ علیہ قطار رونے لگے اور فرمانے لگے۔ اس وقت جب حضرت امام حسین گھوڑے کے جن سے نیچے زمین پر آنے لگے تو پھر وہ گھوڑا آپ کا طواف کرنے لگا تھا کہ دشمنوں کی کوئی بھی تیر، کوئی بھی نیزہ آپ کے جسم پر نہ لگے۔ دشمنوں کی طرف سے آنے والی ہر تیر کو جھلجنا نے اپنے جسم پر لے لیا۔ اس وقت جھلجنا کے جسم پر کوئی بھی ایسا حصہ نہیں بچا تھا جہاں جہاں پر تیر نہ لگا ہو۔ اس وقت جھلجنا زور زور سے چلا کر یزید کے فوج سے کہہ رہا تھا کہ لعنت ہو تم لوگوں پر کہ اپنے ہی رسول کے نواسے کو قتل کر رہے ہو۔ پھر اس شخص نے پوچھا، اے نواسا اے رسول، کیا اس وقت وہ گھوڑا اور بھی کچھ کہہ رہا تھا؟ اتنا سننا تھا کہ حضرت امام باقر رحمت اللہ علیہ چیخ چیخ کر رونے لگے اور فرمانے لگے۔ اس وقت گھوڑا کہہ رہا تھا کہ اے میرے آقا حسین، بس ایک بار آپ میری پشت پر سوار ہو جاؤ، میں آپ کو اتنا دور لے جاؤں گا کہ کسی بھی ظالم کا تیر آپ کو چھو نہ سکے گی۔ یہ سن کر میرے دادا حسین نے فرمایا، اے جھلجنا، جاؤ خیمے میں چلے جاؤ اور جا کر میری بہنوں اور بیٹیوں کو بتاؤ کہ آپ کا امام حسین اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا ہے۔ بس اتنا سننا تھا کہ وہ گھوڑا خیمے کی طرف بڑھا اور جا کر بیویوں کے خیمے کے باہر زور زور سے آوازیں نکالنے لگا۔ بیویوں نے سنا تو سوچا کہ شاید میرے مولا حسین آ گئے ہیں۔ جیسے ہی باہر آ کر ان لوگوں نے دیکھا کہ سواری تو آ گئی ہے لیکن اس پر سوار نہیں ہے اور امام حسین کا گھوڑا نیزوں اور تیروں کے زخموں سے چور ہے۔ وہ سب رونے لگی۔ اتنے میں روتے ہوئے سکینہ جھلجنا کے پاس آئی اور کہنے لگی، اے میرے بابا کے گھوڑے، مجھے یہ بتاؤ کہ جب میرے بابا میدان میں جا رہے تھے تو اس وقت وہ پیاسے تھے، میرے بابا نے پانی پیا تھا یا پھر ان لوگوں نے میرے بابا کو پیاسا ہی شہید کر دیا؟ یہ سن کر جھلجنا زور زور سے ہنہنانے لگا۔ یہ دیکھ کر بیویوں نے ماتم کرنا شروع کر دیا اور یا حسین کی صدائیں بلند ہونے لگیں۔ پھر شہزادی سکینہ فرماتی ہے، اے میرے بابا کے گھوڑے، تمہاری یہ لٹکی ہوئی جن بتاتی ہیں، تمہارے یہ کٹے ہوئے بازویں بتاتے ہیں کہ میرے بابا گھوڑے سے اترے نہیں تھے بلکہ وہ گھوڑے سے نیچے گر گئے تھے۔ میرے دوستوں، اس شخص نے پوچھا، اے نواسا اے رسول، پھر اس جھلجنا کا کیا ہوا؟ وہ کہاں گیا؟ تو یہ سن کر حضرت امام باقر رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ پھر وہ یزیدیوں کا پورا لشکر ہی جھلجنا کو حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ گھوڑا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بہترین گھوڑوں میں سے ایک گھوڑا تھا۔ پھر جھلجنا نے اپنے آپ کو نہر فرات کے حوالے کر دیا اور کہنے لگا کہ جب میرا سوار ہی نہیں رہا تو میں بھی نہیں رہوں گا، اب میں بھی جینا نہیں چاہتا۔ اللہ اکبر۔ تو میرے دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ سب کو کیسی لگی؟ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل دن کی خدمت چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔